शान्तिरपैशुनं काबुलेश्वरोलोत्तवं हीरिचापलां तस्माच्छास्त्रं परमाणं तिकार्य अकार्य विवस्थितो ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहर्हसि उदारा सर्व एवैते ज्ञानी तात्मेव मे मतम् आस्थितः सहि युक्तात्मा मामेवामुत्तमां गतिम् बहुनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान् मां परपद पुरुषाय नमः। सदर महफिल स्टेज पर मुअज़्ज़ज़ मुहतरम गिरामी क़द्र हज़रात उलमाए कराम और इस जलसे सीरत नबी व इस्लाह मुआशरा के बैनर तले जमा होने वाले हमारे गयूर मुसलमानों नौजवान साथियों और अपने घरों में पर्दे में बैठकर इस जलसे को सुनने वाली हमारी समाज की इज़्ज़तदार माँ और बहनों, वक्त काफ़ी हो चुका है। मेरे बाद एक अज़ीम हस्ती का पुरमग़ज़ खिताब होना है। मुझसे पहले भी बड़ी मुस्तनद और मुअतमद उलमाए किराम का खिताब हो चुका है। ज़्यादा लंबी देर तक बात करने का मौका भी नहीं है, टाइम भी नहीं है। अभी हज़रत नाज़िम साहब ने मेरे नाम के साथ शहंशाह खिताबत यानी तकरीरों की दुनिया का खुदा बादशाह, सच पूछिए मैं इस लायक नहीं हूँ। मैं एक तालिब इल्म हूँ, इल्म हासिल कर रहा हूँ। आज भी मेरा मशग़ला रिसर्च का है, पढ़ने का है और ये सिलसिला मरते दम तक रहना चाहिए हर किसी इंसान का, सीखने का, इल्म हासिल करने का। इंसानों के अंदर जो क्वालिटी पैदा होती है वो इल्म के ज़रिए से, तालीम के ज़रिए से क्वालिटी पैदा होती है। अगर इंसान के अंदर इल्म है, इंसान के अंदर जानकारी है, तो उसके अंदर अच्छे गुण हो सकते हैं। मैं कुछ मिसालें आपके सामने पेश करूंगा, लेकिन बस इतना समझ लीजिए, इफ यू वांट टू क्लॉज योर लॉर्ड, इफ यू वांट टू रिकॉग्नाइज योर ओरिजिनल क्रिएटर ऑफ द वर्ल्ड, आप अपने पालनहार को पहचानना चाहते हैं, तो आपके लिए इल्म, आपके लिए तालीम, आपके लिए ज्ञान बहुत ज़रूरी है। इसकी कोई सीमा नहीं होती। मरते दम तक आप तालीम हासिल कर सकते हैं। हमारे उस्ताद मोहतरम मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मदरसे में फजीलत के बाद लोग ये समझते हैं, अपने तालिब इल्म से कह रहे थे कि हम फारिग हो गए, आई हैव कंप्लीटेड एवरी कोर्स, कि हमने सारी चीज़ें हासिल कर ली। वो फरमाते थे कि अभी तुमको इल्म का एक हिस्सा भी नहीं आया 100 हिस्से में से। अब यहाँ से तुमको इल्म हासिल करना है, यहाँ रिसर्च करना है। अभी तक तो तुम्हारे अंदर से तो ये तरीका आया है कि कैसे हासिल किया जाता है। तो सच पूछिए, इल्म हासिल करना चाहिए आदमी को। मुझे खुसूसी तौर पर कहा गया है कि तालीम के ऊपर जोर देकर बात करें। हमारे बड़े ही मुशफिक और मुरब्बी हज़रत काज़ी शहर कोट, उन्होंने इस बात की तरफ निशानदेही की है कि मौलाना आज
اس سماج کو، اس علاقے کو تعلیم کی سخت ضرورت ہے، اس کے تعلق سے بات کریں۔ اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں حالات بھی آج وہ ہے، مسلمانوں اگر کوئی بھی عزت اور وقار ہمیں اور آپ کو چاہیے تو there is only one way, one method، ایک ہی راستہ ہے۔ وہ راستہ تعلیم کا ہے، وہ راستہ ایجوکیشن کا ہے، وہ راستہ نالج کا ہے۔ اور اسی علم کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو فرشتوں پر فضیلت دی تھی۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ۔ ورنہ مادی اعتبار سے کمپیئر کریں آپ، ایک طرف نوری فرشتے ہیں، نوری مخلوق ہے، اور ایک طرف مٹی کا بنایا ہوا انسان، کمپیئر نہیں کر سکتے آپ۔ کوالٹی کے اندر بیسٹ کوالٹی فرشتوں کی، اللہ کی نافرمانی کبھی نہیں کرتے، جو آرڈر ہوتا ہے وہ کرتے ہیں۔ ان کے سامنے میں اگر انسان کی فضیلت ہے تو علم کی بنیاد پر ہے، نالج کی بنیاد پر ہے، جانکاری کی بنیاد پر ہے۔ اگر آپ کے پاس یقیناً جانکاری ہے، آپ کے پاس نالج ہے، کہیں 10 آدمی کے بیچ میں کھڑے ہو جائیں گے تو آپ کی بات کرنے سے لوگوں کو پتا چل جائے گا کہ بھئی یہ انسان پڑھا لکھا ہے، یہ انسان ریسپیکٹیبل ہے۔ اور یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جس میں سے تو مسلم نہیں، ہندو بھائی بھی ایگری کرتے ہیں، دنیا کے all communities, the different and the various religion are found in entire world۔ دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی کمیونٹی اور مذاہب کے لوگ ہیں، سب اس بات پر ایگری کرتے ہیں the primary aim of education is to prepare and to qualify the new generation۔ اگر آپ گاؤں سماج کی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے تعلیم ضروری ہے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، لڑکوں کے لیے، لڑکی کے لیے، دونوں کے لیے تعلیم ضروری ہے۔ ابھی حضرت مفتی صاحب نے لڑکی کی تعلیم سے کی فضیلت کے اوپر بات کی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اللہ کے نبی نے ان کی ذہانت کو دیکھ کر بڑے متاثر ہوئے بچپن میں، اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے تقریباً 8000 صحابہ کرام نے تعلیم حاصل کی ہے۔ 8000 صحابہ کرام نے تعلیم حاصل کی ہے، اور 2200 سے 2000